बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रॉयल एशिया न्यूज़ के साथ मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबर शामिल करेंगे। पेशावर से पाक सरजमीन पार्टी खैबर पख्तूनख्वा के सूबाई सदर इम्तियाज असद तनूरी ने कहा कि मुल्क मुश्किल मुआशी हालात से गुजर रहा है, गरीब अवाम का कोई पूछने वाला नहीं। अवाम अब की बार चेयरमैन मुस्तफ़ा कमाल का साथ दे, वो एक सच्चा और ईमानदार लीडर है। उनका मजीद क्या कहना था, आइए जानते हैं। मौजूदा हालात बड़े टफ गुजर रहे हैं और गैस नहीं मिल रहा, आटा नहीं मिल रहा, चीनी नहीं मिल रही, कंटेनर खड़े हुए हैं वो क्लियर नहीं हो रहे। तो क्या क्या अवाम पे क्या बीत रही है, और जो हुक्मरान हैं वो अपने इक़्तिदार को बचाने के चक्कर में लगे हुए हैं। और मैं अवाम से यही एक दरख्वास्त कर सकता हूँ कि आप एक ऐसा ऑप्शन है आप लोगों के पास जो सैयद मुस्तफ़ा कमाल की शक्ल में है। और मुस्तफ़ा कमाल अपने दौर निज़ामत में उसने डिलीवर किया है, उसने 32,000 करोड़ रुपए अपने हाथ से खर्च किए हैं और 1 रुपए की उस पर करप्शन साबित नहीं हुई है। ये जितने बैठे हुए हैं जो हुकूमत से बाहर हैं या गवर्नमेंट में हैं, ये सब नेबज़दा हैं। और यहाँ तक कि इदारों को टारगेट कर रहे हैं अपोजिशन, और अगर हमारे इदारे ना होते तो आज इन लोगों ने ये पाकिस्तान बेच के खा जाना था। तो पाक सरजमीन पार्टी अपने इदारों के साथ के शाना बशाना खड़ी है, और हम आवाम से यही एक दरख्वास्त करेंगे कि पाक सरजमीन पार्टी का साथ दें, और पाक सरजमीन पार्टी इंशाअल्लाह इस मुल्क में अमन भी लाएगी और माशी हालात भी बेहतर करेगी। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि मुस्तफ़ा कमाल एक जीनियस बंदा है, ईमानदार बंदा है, ऐसे बंदे का साथ देना चाहिए। आप देख रहे हैं मुल्क के हालात, आप सबको पता है कि गरीब आदमी गरीब से गरीब तर होता जा रहा है। और अभी तो पाकिस्तान में 2 किस्म के लोग रह रहे हैं, एक बहुत ज़्यादा मालदार और एक सबसे ज़्यादा गरीब। वो मिडिल क्लास लोगों को इन्होंने पीस के रख दिया है। तो हम आवाम से और ख़ुसूसन आप मीडिया वालों से यही कहेंगे कि आप अवेयरनेस आवाम में पैदा करें और आवाम को बताएं कि कौन ठीक है और कौन गलत है। खबर शामिल करते हैं ठट्ठा से। ब्यूरो चीफ मुमताज समेजो की रिपोर्ट के मुताबिक जैसिन तहरीक के मरकजी रहनुमा फकीर रज़ाक अनर, कॉमरेड रावल करनानी, जाम सिंघार करनानी, रफीक कुंभर, जावेद करनानी और दीगर अहदेदारान नंगर पब्लिक प्रेस क्लब ठट्ठा पहुंचकर साल 2023 के लिए नई मुकर्रर करदा बॉडी के अहदेदारों को मुबारकबाद दी। प्रेस क्लब के साल 2023 के लिए नई मुंतखब बॉडी को सिंधी अजरक के तोहफे पेश किए और फूलों के हार पहनाए। जबकि इस मौके पर जैसिन तहरीक के उनके शहीद चेयरमैन शहीद शफी मोहम्मद करनानी की सालगिरह की तकरीब की दावत भी दी गई। नंगर पब्लिक प्रेस क्लब के मेंबरान की जानिब से जय तहरीक के रहनुमाओं का शुक्रिया अदा किया। खबर शामिल करते हैं टोबा टेक्सिंग से, जहां गुज़श्ता रात M3 मोटरवे पर इंटरचेंज के करीब बस को शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लग गई, जिससे पूरी बस जलकर राख हो गई। उसी हवाले से मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे राना काशिफ से। जी काशिफ, मजीद अपडेट कीजिएगा। जी, टोबा टेक्सिंग M3 मोटरवे पर गुज़श्ता रात इंटरचेंज के करीब लाहौर से लाड़काना जाने वाली बस में शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लग गई। खुशकिस्मती से तमाम मुसाफिर और अमला महफूज रहा। मुसाफिर बस जलकर राख हो गई। रेस्क्यू 1122 के अमला और मोटरवे अहलकारों ने मुसाफिरों को महफूज मकाम पर मुंतकिल कर दिया। कैमरामैन मोहम्मद साकिब के साथ राना काशिफ इसहाक, रॉयल एशिया न्यूज़, टोबा टेक्सिंग। खबर शामिल करते हैं कंबर से। जमात इस्लामी कंबर ने गवादर में जमात इस्लामी के कारकुनान पर तशद्दुद और गिरफ्तारियों के खिलाफ प्रेस क्लब के बाहर एहतजाजी मुजाहरा किया। उनका कहना था बलूचिस्तान हुकूमत जमात इस्लामी के रहनुमा मौलाना हिदायतुल्लाह बलोच से खौफजदा है और उससे होने वाले मौतों की खिलाफ वर्जी की है। उनका कहना था कि एहतजाज करना हर पाकिस्तानी का आईनी और जमहूरी हक है। बलूचिस्तान में इस तरह के आईनी और जमहूरी हकूक के खिलाफ वर्जी का मतलब ये है कि चांद मुहब्बे वतन बलोचों को पहाड़ों का रास्ता दिखाना होगा। अगर रियासत का ऐसा रवैया और बलूचिस्तान की हुकूमत रहेगी तो बांग्लादेश बनने से कोई नहीं रोक सकेगा। काजी अहमद से साईं बख्श की रिपोर्ट के मुताबिक काजी अहमद के नमाही गांव मोहम्मद शाह में करंट लगने से 48 साल मोहम्मद बख्श धारे जो जामक हो गया। तफसीलात के मुताबिक हेस्को सब डिवीजन में काजी अहमद के फेडर से 1-2 की तरफ जाने वाली बिजली के खंभे से तार लगाते हुए एक मुकामी रिहायश पैरासन शख्स मोहम्मद बख्श धारेजो करंट लगने से झुलसकर जामक हो गया।
اس کے ورثاء نے بتایا کہ بجلی کی تار لگانے سے قبل وابطہ حکام سے رابطہ کیا گیا، جنہوں نے بتایا کہ بجلی بند ہے، تاہم بعد میں اچانک بجلی آن ہو گئی جس سے جام بھگ ہو گیا، جبکہ کرنٹ لگنے سے جام بھگ ہونے والے دیہاتی کی لاش کو ہسپتال منتقل کر دیا، جہاں ضروری کارروائی کے بعد لاش ورثاء کے حوالے کر دی۔ واقعے کے بعد متوفی کے گھر میں کوہرام مچ گیا۔ ایک اور خبر شامل کرتے ہیں ٹوبہ ٹیکسنگ سے، جہاں چوری کی وارداتوں میں مسلسل اضافہ ہونے لگا، جس سے ٹوبہ کی شہری شدید کشمکش میں مبتلا۔ مزید اس بارے میں بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے رانا کاشف اسحاق اپنی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، ٹوبہ ٹیکسنگ میں چوری کی وارداتوں میں اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ محلہ گارڈن ٹاؤن کے کاشف شہزاد ولد محمد عارف کومرائی نے تھانہ سٹی ٹوبہ ٹیکسنگ میں رپٹ درج کروائی کہ سائل کی زوجہ چھٹیاں گزارنے سائل کے سسرال گئی ہوئی تھی۔ کل مورخہ 30 دسمبر کو بوقت قریب 2 بجے دوپہر سائل اپنے گھر کو تالا لگا کر بسلسلہ ضروری کام صدر بازار ٹوبہ ٹیکسنگ آیا۔ تقریباً 3:30 بجے سائل کے بھائی کا فون آیا کہ محلے داروں نے بتایا ہے کہ سائل کے گھر کے مین گیٹ کا تالا ٹوٹا ہوا ہے، جلدی پہنچو، جس پر سائل فوراً اپنے گھر پہنچا اور ہمراہ گواہان یاسر عرفان ولد نذیر حسین اور رانا مزمل ولد محمد رشید گھر کے اندر داخل ہوا تو دیکھا کہ کمرے کے اندر سیف الماری کا لاک اور سیف الماری کے دراز کا انٹرنل لاک ٹوٹا ہوا ہے اور سیف الماری کا تمام سامان کمرے میں بکھرا ہوا تھا۔ سائل کو شبہ چوری ہوا تو پڑتال سامان کیا تو زوجہ کا زیور طلائی بوزن 2.5 تولے تفصیل 1 عدد لاکٹ سیٹ، 1 عدد جوڑی کانٹے، 1 عدد جوڑی ٹاپس، 1 عدد انگوٹھی زنانہ مالیتی 4.5 لاکھ روپے، نقد رقم مبلغ 27,000 روپے، 1 عدد LED مالیتی 35,000 روپے، 1 عدد لال پمپ مالیتی 12,000 روپے، لیڈیز و مردانہ کپڑے اور دیگر بیوٹی سامان تھا جو کہ غائب پایا گیا۔ اس ٹوٹل سامان کی مالیت 5,70,500 روپے بنتی ہے۔ سائل نے 15 پر کال کی تو مقامی پولیس موقع پر پہنچی، موقع ملاحظہ کیا اور سائل کو تحریری درخواست تھانہ میں دینے کا کہہ کر چلے گئے۔ نامعلوم ملزمان نے سائل کے گھر سائل کا قیمتی سامان مذکورہ بالا سرقہ کر کے سخت زیادتی کی ہے۔ سائل نے نامعلوم ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کروا کے مطالبہ کیا ہے کہ سائل کا مسروقہ سامان برآمد کروا کے سائل کے حوالہ کیا جائے، انصاف پروری ہوگی۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ رانا کاشف اسحاق، رائل ایشیا نیوز، ٹوبہ ٹیکسنگ۔ خبر شامل کریں گے بہاول نگر سے ضلعی پولیس نے نیو ایئر نائٹ کا جامع سیکیورٹی پلان جاری کر دیا۔ رائل ایشیا نیوز کے اینکر پرسن علی حسنین کی رپورٹ کے مطابق اس موقع پر 500 سے زائد پولیس افسران ملازمین فرائض منصبی سر انجام دیں گے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بہاول نگر محمد عیسیٰ خان نے کہا کہ نئے سال کے آغاز پر منچلے نوجوان نقص امن کا باعث بنتے ہیں، جس سے مالی جانی نقصان ہو سکتا ہے۔ اس کے تدارک کے لیے سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات کیے گئے۔ چوراہوں اور پبلک مقامات پر پولیس موبائل اور ایلیٹ فورس کی ٹیمیں مسلسل گشت کریں گی۔ شہر کے داخلی خارجی راستوں پر ناکہ بندی پوائنٹ بھی بنائے جائیں گے۔ ڈی پی او نے والدین سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو ون ویلنگ، آتش بازی، ہوائی فائرنگ، بغیر سلنسر موٹر سائیکل یا گاڑی چلانے جیسے عمل سے روکنے کے لیے بھرپور کردار ادا کریں۔ ڈی پی او بہاول نگر نے مزید کہا کہ سال نو کے موقع پر ہمیں مذہب شہری ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے نئے سال کی خوشیاں منانی ہیں اور ساتھ ساتھ امن و امان کی فضا کو بھی برقرار رکھنا ہے۔ محکمہ انہار میاں والی کی جانب سے نہروں کی بندش کے شیڈول سے پہلے نہریں بند کر دی گئی۔ گندم کی فصل کو نقصان پہنچنے کا خدشہ۔ میاں والی سے ڈاکٹر مظہر حسین کی رپورٹ کے مطابق محکمہ انہار میاں والی کی جانب سے بھل صفائی کے سلسلے میں جنوری میں بندش کا شیڈول جاری کیا گیا، لیکن محکمہ انہار میاں والی نے دسمبر میں ہی بندش کے شیڈول پر عمل درآمد شروع کر دیا۔ ہزاروں ایکڑ پر موجود کھڑی گندم کی فصل کو وقت پر پانی نہ ملنے کی وجہ سے خراب ہونے کا خطرہ منڈلانے لگا۔ کسانوں کا کہنا ہے کہ حکومت کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے کھاد کسان کی پہنچ سے دور ہو گئی۔ اب رہی صحیح کسر محکمہ انہار نے شیڈول سے پہلے نہروں کی بندش کر کے پوری کر دی۔ پاکستان جو کہ زرعی ملک ہے اور جس نے ہمیشہ گندم کی فصل درآمد کر کے ذرائع مبادلہ حاصل کیا، لیکن آج حکومت کے ناقص پالیسیوں نے ملک میں گندم کا شدید بحران پیدا کر دیا۔ اگر اسی طرح گندم کی فصل کو وقت پر پانی نہ دیا گیا تو گندم کا شدید بحران پیدا ہونے کا خدشہ ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے رائل ایشیا نیوز۔